ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं डॉक्टर ताहिरा रुबाब और मैं माहिर नफ्सियात होने के साथ साथ सेक्स थेरेपिस्ट भी हूं, यानी कि मैं सेक्सुअल प्रॉब्लम्स को मेल फीमेल दोनों को डील करती हूं। सो आज जो हम बात करने वाले हैं बहुत सारे आदमियों के कॉमन प्रॉब्लम के ऊपर। वो कॉमन प्रॉब्लम जो है वो है टाइमिंग का इशू, यानी हाउ दे कैन प्रलॉन्ग देयर टाइम इन द बेड। किस तरह से होगा ये। यू कैन सी माई फेशियल एक्सप्रेशंस के मुझे हंसी इसलिए आ रही है कि हर क्लाइंट जो आता है या इवन उसका फीमेल पार्टनर भी जो आता है तो वो अक्सर कंप्लेन जो होती है वो टाइम की होती है और आदमियों की भी टाइम की होती है। एट द सेम टाइम आदमी जो कि एक मुनासिब टाइम भी जिनका होता है, जिनकी टाइमिंग थोड़ी सी बेहतर भी होती है, लाइक 10-12 मिनट्स भी होते हैं, उनको भी ये लगता है कि ये कम है और इससे बहुत ज़्यादा जो है होनी चाहिए। जिसकी वजह ये है कि हमारे यहाँ पे लोगों को ये लगता है कि वो मर्द जो कि बच्चा नहीं पैदा कर सकता वो मर्द नहीं है, वो मर्द जो कि अच्छा टाइम नहीं है जिसका वो मर्द नहीं है। यानी हमारे यहाँ पे हमने सेक्सुअलिटी के साथ इंसान को जोड़ दिया। वो पूरे इंसान की वो जो एक कहते हैं ना कि इसकी आइडेंटिफिकेशन जो है, अगर वो सेक्सुअली बेहतर परफॉर्म कर रहा है तो वो शायद उसको आप मर्द भी एक्सेप्ट करते हैं, और अगर औरत जो है बच्चा पैदा कर रही हो तो फिर आप उसको औरत भी। ये डायलेमा ऑफ दिस सोसाइटी है बेसिकली। एंड ऑफ कोर्स टाइमिंग जो है वो लोगों के लिए बहुत बड़ा इशू जो है वो होता है, जबकि अगर आप नॉर्मल टाइम की बात करेंगे तो दैट इज़ मोर देन एनफ फॉर फीमेल एंड मेल। 4 to 10 minutes आर मोर देन एनफ फॉर फीमेल्स एंड मेल्स। ये टाइम जो है वो नॉर्मेलिटी में कंसिडर किया जाता है और ये नॉर्मल टाइम है। पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। हाँ, ये बढ़ा कैसे सकते हैं आप, इसको मज़ीद किस तरह से इंक्रीज़ किया जा सकता है। सबसे पहले तो जो आपके टाइम कम होने की वजूहात हो सकती हैं वो ये हैं कि जी आप में भी बहुत लंबे टाइम के लिए आप स्ट्रेस में से गुजर रहे हैं और उसकी वजह से आपकी सेक्सुअल एक्टिविटी जो है वो इफ़ेक्ट हो चुकी हुई है और आपका टाइम जो है वो अल्टीमेटली कम, यानी आपकी बॉडी रिस्पॉन्स उसको जो है वो कम मिल रहा है और वो हो रहा है। देन दूसरी एक मेजर वजह जो हो सकती है वो ये कि वो लोग जो कि महीनों में सालों में कोई एक आध बार जो है वो सेक्सुअल एक्टिविटी में जाते हैं, उन लोगों का जो है टाइम जो है वो कम हो सकता है क्योंकि वो सेक्सुअली उतने ज़्यादा एक्टिव नहीं है जो उनको हेल्प कर पाए टाइम को ज़्यादा से ज़्यादा करने के लिए। लेकिन सबसे अहम वजह जो टाइम के कम होने की है, जो आपको शायद लगता होगा कि कहीं पता नहीं टेस्टोस्टेरोन लेवल लोगों का कम हो जाता है या उनकी सेक्सुअल डिज़ायर्स कम हो जाती है या कोई बॉडी नुक्स पड़ जाता है इंसान को, तो उसकी वजह से होता है। बिल्कुल ऐसा नहीं है। जो टाइम कम होने की सबसे मेजर वजह है वो है आपकी प्रैक्टिस, कि आप किस तरह से सेक्सुअल एक्टिविटी में परफॉर्म कर रहे हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो ये है जो आपके टाइम को इफ़ेक्ट करती है, यानी आपकी प्रैक्टिस, कि आप किस तरह से परफॉर्म कर रहे हैं सेक्सुअल एक्टिविटी के दौरान। यही आपके टाइम को इफ़ेक्ट कर रहा होता है। और उसके साथ साथ फिर जो एक और चीज़ उसको यानी जो इस चीज़ को बढ़ावा दे सकती है या कम कर सकती है वो है आपका थॉट। आप सोच क्या रहे हैं, आप सोच क्या रहे हैं और आप कर क्या रहे हैं, किस तरह से कर रहे हैं। ये 3-4 चीज़ें ऐसी हैं जो आपके टाइम को बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करती हैं। हम लोगों को बज़ाहिरी ये लगता है कि सेक्सुअल एक्टिविटी जो है ये सिर्फ प्राइवेट पार्ट्स की एक जिसको कहते हैं आप कारकर्दगी है। नॉट एट ऑल। एक्चुअली सेक्सुअल एक्टिविटी जो है वो आपके दिमाग की एक्टिविटी है। ये इसका बहुत ज़्यादा गहरा ताल्लुक जो है सेक्सुअल एक्टिविटी का वो आपके दिमाग के साथ होता है। आप जितने ज़्यादा पुरसकून होते हैं, जितने ज़्यादा आप उस एक्टिविटी को एंजॉय कर रहे होते हैं, जितने ज़्यादा आप उसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं, आप उतना ही ज़्यादा अपना बेड टाइम इंक्रीज़ कर सकते हैं, आप उतना ही ज़्यादा अपना कनेक्शन विद योर स्पाउस पार्टनर आप इंक्रीज़ कर सकते हैं, उतना ही ज़्यादा जो है आप उस चीज़ से प्लेजर एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। मगर अगर आपके दिमाग में आप इस वक्त हैं तो अपने पार्टनर के साथ, अपने स्पाउस के साथ, शोहर के साथ, बीवी के साथ, मगर आप सोच काम की रहे हैं, आपके दिमाग में और हज़ारों जो अनफिनिश बिजनेसेस हैं वो पड़े हुए हैं, या फिर उसके साथ साथ आपके दिमाग में ये चल रहा है कि पता नहीं मेरा पार्टनर सेटिस्फाई होगा कि नहीं होगा, या फिर ये चल रहा है कि ओहो अभी इरेक्शन लूज़ हो जाएगी, अभी कुछ हो जाएगा, अभी कुछ हो जाएगा, टाइम ख़त्म हो जाएगा, अभी कुछ हो जाएगा।
اگر آپ کے دماغ میں یہ چیزیں چل رہی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا ٹائم جو ہے وہ کبھی بھی اچھا نہیں ہو سکتا، نہ آپ اپنی اس ایکٹیویٹی کو انجوائے کر سکتے ہیں، بلکہ آپ کا بیڈ ٹائم جو ہے وہ شارٹن بھی ہو سکتا ہے، اور اس کی جو جیسے میں نے کہا 4 to 10 minutes آر مور دین انف ہوتے ہیں، تو وہ بھی جو ہے آپ کا ہو سکتا ہے 4 منٹس تک یا 3 منٹس میں ہی جو ہے آپ جو اپنے کلائمیکس تک پہنچ جائیں یا ایجیکولیشن جو ہے وہ ہو جائے. سو اٹ از ویری ویری امپورٹنٹ کہ آپ کی پریکٹس کیا ہے. اینڈ ٹائم کو انکریز کرنے کے لیے، بیڈ ٹائم کو انکریز کرنے کے لیے بہت چھوٹی چھوٹی سی ٹپس جو ہیں وہ میں ابھی آپ سے شیئر کروں گی، جس کی مدد سے آپ یہ کر سکتے ہیں. مگر آف کورس جیسے میں نے کہا کہ یہ بڑا دیکھنا ضروری ہوتا ہے کہ آپ کے مائنڈ اور آپ کے پرائیویٹ پارٹ کے بیچ میں جو ایک کنیکشن بنا ہوا ہے وہ کنیکشن کس طرح کا ہے، کیونکہ اس کنیکشن کے اوپر ساری چیزیں جو ہیں وہ بلڈ ہوتی ہیں، اور وہی چیزیں جو ہیں وہ رن کر آپ کا دماغ اور آپ کے پرائیویٹ پارٹ کے بیچ میں جو کنیکشن ہے وہ چیزوں کو رن کر رہا ہوتا ہے. سو ایک تو آپ یہ ضرور دیکھیے کہ کہیں آپ کا ویٹ بہت زیادہ تو نہیں ہو رہا. اگر آپ کا ویٹ بہت زیادہ ہو رہا ہے، آپ کا پیٹ نکل رہا ہے، تو لیٹ می ٹیل یو کہ آپ کے فیٹس جیسے انکریز ہوتے ہیں تو آپ کے پینائل ایریا میں بھی آپ کے فیٹس جو ہیں وہ زیادہ ہو جاتے ہیں. جب وہ فیٹس زیادہ ہو جاتے ہیں تو آپ کی سیکشول ایکٹیویٹی جو ہے، سیکشول پرفارمنس جو اس کی وجہ سے افیکٹ ہونا شروع ہو جاتی. اگر آپ کی باڈی میں اسٹریس ہارمون جو ہے وہ بہت زیادہ ہو گیا ہے تو آپ کی سیکشول ایکٹیویٹی افیکٹ ہوگی، آپ کا ٹائم جو ہے وہ افیکٹ ہو سکتا ہے. اسی طرح سے اگر آپ کے اپنے پارٹنر کے ساتھ آپ کی کیمسٹری پازیٹیو نہیں ہے، آپ کا اس کے ساتھ تعلق پازیٹیو نہیں ہے، یا وہ آپ کے لیے ایک اچھی وائبس نہیں آتی، تو آپ کا ٹائم، آپ کی سیکشول ایکٹیویٹی، ہر چیز جو ہے وہ افیکٹ ہو جاتی ہے. اف یو ریئلی وانٹ ٹو ورک آن یور ٹائمنگ اور بیڈ ٹائم کو زیادہ پلیجریبل بنانا چاہتے ہیں، تو پھر سے یہ بات کہہ رہی ہوں، چیزوں کو ایکسائٹیڈ رکھیے. اپنے اسٹریس کو مینیج کرنے کے لیے اسٹریس مینجمنٹ ٹیکنیکس ضرور سیکھیے. ایکسرسائز کو اپنی زندگی کا، اگر آپ جس کو آپ پنجابی میں یا کسی اور طرح کی چیزیں اکثر ہم سنتے ہیں کہ اگر آپ لمبی ریس کے گھوڑے رہنا چاہتے ہیں تو کوشش کیجئے کہ فزیکل ایکسرسائز کو اپنی روٹین بنائیے، اور خاص طور پہ اس میں پش اپس جو ہوتے ہیں ان کو ضرور پریکٹس کیجئے، بیکاز پش اپس جو ہیں ایکسرسائز میں وہ آپ کے پینائل ایریا کو، آپ کے لوور ایبڈومن کو اسٹرانگ کرتے ہیں اور آپ کی سیکشول ایکٹیویٹی کو بہتر کرتے ہیں. ایٹ دا سیم ٹائم اگر آپ کو اوبیسٹی ہے، موٹاپا ہوا ہے، تو آپ کوشش کریں کہ اپنے جو ہے ویٹ کو کم کیجئے، کیونکہ ویٹ کلر ہے آپ کی سیکشول ایکٹیویٹی کا، آپ کی سیکشول پرفارمنس کا. اس کو کم کیجئے تو آپ آٹومیٹکلی بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے. دین اگین کچھ چیزیں اپنی پریکٹس کو ضرور واچ کیجئے، اور یہ پریکٹس کو واچ کرنے والی جو بات ہے یہ کیونکہ آپ خود سے نہیں کر سکتے تو بہتر یہ ہے کہ آپ کسی پروفیشنل سے اس کے بارے میں ضرور ڈسکس کیجئے، تاکہ وہ آپ کو بتا سکے کہ بیسیکلی ایرر کہاں پہ آ رہا ہے، کہاں کیا مسئلہ آ رہا ہے، سو دیٹ آپ اپنی پریکٹس کو بہتر کر سکتے ہیں. اور بہتر کرنے کی کچھ پرٹیکولر ٹیکنیکس آپ کے پرابلم کے حساب سے آپ کو بتائی جا سکتی ہیں. بہتر ہے کہ آپ ڈسکس کریں اور پھر اکارڈنگلی آپ کو وہ پریکٹس ٹیکنیکس جو ہیں بتائی جا سکیں، جن سے آپ اپنے ٹائم کو بہت زیادہ پرلونگ جو ہے کر سکتے ہیں. اینڈ دین اگین اپنی ڈائٹ کو واچ آؤٹ کیجئے کہ آپ ڈائٹ میں کہیں برگرز، کوکس وغیرہ، میٹھا، اس طرح کی چیزیں بہت زیادہ تو نہیں لے رہے، کیونکہ اگر آپ یہ چیزیں لے رہے ہیں، اینڈ اسموکنگ، لیٹ می ٹیل یو، اسموکنگ از ون آف دا فیکٹر جو کہ آپ کی ٹائمنگ کو بہت بری طرح افیکٹ کرتا ہے. اگر آپ کی روٹین میں یہ ساری چیزیں ہیں تو ان کو کٹ شارٹ کریں. پھر اگین وہی کہوں گی کہ اگر لمبے ٹائم کے لیے اپنی زندگی کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں، بہتر سیکشلی پرفارم کرنا چاہتے ہیں، تو ان چیزوں کے اوپر خاص طور پہ دھیان دیں. میڈیٹیشن ضرور کیجئے، بیکاز جتنا زیادہ آپ مینٹلی پازیٹیو ہوں گے، ریلیکسڈ ہوں گے، آپ اتنا زیادہ بہتر سیکشلی پرفارم کر پائیں گے. امید کرتی ہوں کہ یہ کچھ ٹپس آپ کو ہیلپ کر پائیں گی آپ کے بیڈ ٹائم کو بہتر کرنے میں. آپ سے پھر ملاقات ہوگی کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.